ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ما خلقت هذا باطلا ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما. الحمد لله الذي وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا يا رب العالمين. الحمدللہ آج ہم سب جمع ہوئے ہیں اللہ کی کتاب قرآن جو ہمارے لیے ہدایت کا راستہ ہے، جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دے کے
हमसे आजमाना चाहा कि हम इसको पढ़ के, इसको समझ के, इनकी आयतों पर गौर करके हम अपने लिए ज़िंदगी में क्या करते हैं, हमारा एम जो है वो क्या होता है। इतना कुछ सुनने के बाद भी, इतना कुछ समझाने के बाद भी, हर एक वर्ड की मीनिंग बता के, उसको भी खोल खोल के बता देने के बाद भी अगर हमारे जहन में हम फिर भी ना हिदायत लें, तो फिर कैसी हिदायत। कि अल्लाह ताला ने तो दे दी हिदायत, हर चीज़ बता दी हमको, हर चीज़, हमारे हर बात, हर आयत का मतलब भी हमें हमारे कानों तक अल्लाह ताला पहुँचा रहा है। आज हम सब जो यहाँ जमा हैं, ये सब हमारी अपनी कोई ताकत नहीं है कि हमने चाहा तो हम जमा हो गए, हमने चाहा तो हम यहाँ पर हैं। नहीं, आपके चाहने, हमारे चाहने से कुछ भी नहीं होता। सब कुछ अल्लाह के चाहने से होता है, अल्लाह के हुक्म से होता है। हम जो भी सुन रहे हैं, हमारे सामने जो भी वीडियोज आती हैं, जो भी किसी की मैसेज आता है, किसी कोई हमको एडवाइस करता है, ये सारी चीजें किसकी तरफ से होती हैं? अल्लाह ताला उन नेक बंदों को एज अ मैसेंजर जो है लोगों को उन तक पहुंचाते हैं, और उनके दिलों में अपनी बात पहुंचाते हैं, दिलों में उतारते हैं। तो अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमारे लिए आसान करें। पहले हम लोग ने सूरह अल-मुतफ़्फ़िफ़ीन की थी, जिसमें हम लोग ने देखा था कि मुतफ़्फ़िफ़ीन के माने थे नाप तौल में कमी करना। तो अल-मुतफ़्फ़िफ़ीन में हमें बताया जा रहा था कि किस तरह से दुनिया में रहते हुए अल्लाह ताला ने बताया कि मदीने का जो दौर था, उस वक्त बहुत नाप तौल में कमी हुआ करती थी। लेकिन जब अल्लाह ताला ने ये आयतें उतारी, सूरह मुतफ़्फ़िफ़ीन में जब अल्लाह ताला ने बताया, तो फिर क्या हुआ, लोगों में तब्दीलियाँ आना शुरू हो गई। लोग जो है अल्लाह से डरने वाले हो गए, और उस दिन के हिसाब की उन्होंने फ़िक्र कर ली। तो हमें भी इंशाअल्लाह अपनी उन तमाम आयतों को जो हमने अपनी पिछली क्लास में समझा, उस पर गौर करेंगे कि कमी सिर्फ चीज़ की नहीं है। हमने देखा था कि अल्लाह ताला कह रहे हैं कमी सिर्फ सामान की नहीं है, कोई चीज़ की नहीं है। कमी हर उस फ़र्ज़ में, हर उस हक़ में है जो हुकूक आपको दे दिए गए। हर हुकूक हर एक के पास है। कोई ऐसा नहीं कह सकता कि हमारे पास कोई हुकूक नहीं है, हमारे पास किसी का कोई हक नहीं है, हमें किसी के कोई फ़राइज़ नहीं अदा करने, हमारे साथ कोई रिश्तेदार नहीं है। हर एक के साथ कोई ना कोई हुकूक है। किसी के पास किसी के माँ-बाप हैं, तो माँ-बाप के हुकूक कैसे अदा किए, किसी के पास शौहर है, तो शौहर के हुकूक कैसे अदा किए, फिर किसी को औलाद है, तो औलाद के क्या हक अदा किए। इसी तरह से तमाम भाई-बहनों के भी, कि भाई का क्या हक अदा किया, छोटी बहन का क्या हक अदा किया, बड़ी बहन की क्या हक अदा किया, बड़ी बहन की क्या इज़्ज़त करी। हर एक का अपना-अपना मकाम है, हर एक अपने अपना जो है आपके साथ जो अल्लाह ताला ने तय कर दिए। लोग जो आपके साथ हैं, उन्हीं लोगों के साथ आपकी दुनिया में रहते हुए क्या है, आज़माइश होती है तरह-तरह से, अलग तरह से अल्लाह ताला आपको आज़माते हैं कि आप कहाँ पर कमी कर रहे हैं, आप कहाँ पर से जो है कमी कर रहे हैं, कहाँ पर से आप अल्लाह को जो है, अल्लाह की बातों को नहीं मान रहे, उस हिसाब को नहीं याद रख रहे, जो आपको कल को देना है। और हमने साथ में सूरह मुतफ़्फ़िफ़ीन में ये भी देखा था कि हमसे कहा जा रहा है कि आप लोगों के साथ अच्छाई करें, है ना? अपने आप को बदलें, अल्लाह ताला लोगों को अपने आप बदल देंगे आपके लिए। तो अगर हमें चाहिए कि लोग जो है वो मेरे मुताबिक हो जाएँ, मेरी फ़िक्र करने लगें, मैं जो करती हूँ उस पर थोड़ा-सा ही एप्रिशिएट कर लें, थोड़ा-सा ही मान लें कि हाँ, मैंने अपना 100% दिया है, और ये ज़िंदगी, और इस ज़िंदगी जो उनके साथ रहते हुए बिता रहे हैं, उसमें कुछ मेरा थोड़ा बहुत है। मैं लोगों के साथ, आप लोग जो भी साथ में रह रहे हैं, उनके साथ अच्छा मामला करने की कोशिश कर रही हूँ, और हमेशा अपना बेस्ट देती आई हूँ। अगर आप चाह रहे हैं कि लोग इस तरह से सोचें, तो फिर आप क्या करें? आप अपने आप को चेंज करें, अपने आप को बदलें। लोग क्या होंगे, खुद ब खुद बदल जाएँगे, लेकिन अल्लाह ताला बदल देंगे, है ना? खुद ब खुद यानी अल्लाह के हुक्म से। तो हम अपने दिल की तैयारी करें, अपने दिल को बनाएँ बेहतरीन, बाकी के दिलों को अल्लाह ताला हमारे मुताबिक खुद ही बना देंगे। जब हम अल्लाह की मोहब्बत को अपने दिल में लेंगे, अल्लाह का हमेशा ख़याल रहेगा, हर एक कदम जो हम बढ़ाएँगे, कहीं पर भी जा रहे हैं, किसी सफ़र में हों, कहीं किसी भी मामले में हों, हर जगह पर बस हमारे दिल में अल्लाह होंगे। तो फिर जिस दिल में अल्लाह होता है, अल्लाह ताला क्या करते हैं, उसके दिल को लोगों के दिलों के लिए क्या कर देते हैं, इज्जत वाला, मोहब्बत वाला, सुकून वाला। अपने आप लोग जो है उसके लिए आसानियाँ करते जाते हैं, उसको पता ही नहीं चलता है कि मेरी ज़िंदगी दिन ब दिन आसान कैसे होती जा रही है। पहले के हालात और आज के हालात कितने मुख्तलिफ हैं। तो मुख्तलिफ कब हैं, किस वक़्त हैं, किस लिए हैं? क्योंकि आपने अपने आप को चेंज किया,
آپ نے اپنے اندر چینجز لائے۔ تو کچھ اس کی جھلک جو ہے سورہ آگے آپ انشقاق میں بھی آگے دیکھیں گے کہ سورہ مطففین میں جیسے آپ کو بتایا گیا کہ لوگوں کے ساتھ اچھائی کریں، تو وہ کیوں، اور آگے پھر انشاءاللہ آپ اس کو سورہ انشقاق میں دیکھیں گے۔ تو شروع کرتے ہیں سورہ انشقاق۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سورہ انشقاق آیت نمبر 1، اذا جب السماء آسمان انشقت پھٹ جائے گا، جب آسمان پھٹ جائے گا، وَأَذِنَتْ اور کان لگائے گا، لِرَبِّهَا اپنے رب کے لیے، وحقت اور حق یہی ہے، یہی حق دیا گیا ہے، اور اپنے رب کے حکم پر کان لگائے گا اور اسی کے لائق وہ ہے۔ وَإِذَا اور جب الارض زمین مدت پھیلا دی جائے گی، اور جب زمین کھینچ کر پھیلا دی جائے گی، کیا ہوگا کہ آیت نمبر 2 میں کیا بتا رہے ہیں؟ کان لگائے گا اپنے رب کے لیے، کون؟ جب آسمان پھٹ جائے گا۔ آسمان جو اللہ کے حکم سے آج ہمیں پروٹیکٹ کیے ہوئے، کل کو کیا ہوگا؟ آسمان کی پروٹیکشن ہٹا دی جائے گی نا، آسمان پھٹ جائے گا۔ تو انشقاق کے معنی کیا ہیں؟ پھٹنا۔ تو پھٹنا انشقاق کے معنی ہیں، تو اس میں وہی بتا رہے ہیں کہ کیا پھٹ جائے گا؟ آسمان پھٹ جائے گا۔ تو اللہ کے حکم سے جب آسمان پھٹ جائے گا اور آسمان کی جو پروٹیکشن آج ہے وہ ہٹا دی جائے گی، کیا ہوگا؟ پھر اپنے رب کے حکم پر کان لگائے گا اور اسی کے لائق وہ ہے، یعنی یعنی اس آسمان جو ہے وہ کیا ہے؟ اللہ کے حکم سے آج پروٹیکٹ میں ہے، ہم سب پروٹیکٹ ہیں آج اسی آسمان سے۔ کل کو جب پروٹیکشن ہٹا دی جائے گی تو یہ کس کے حکم سے ہوگا؟ اللہ کے حکم سے ہوگا۔ تو آسمان بھی کیا کرے گا؟ جو اللہ کی کائنات ہے، اللہ نے جس کو بنایا ہے، وہ کیا کرے گا؟ وہ بھی اللہ کی اطاعت کرے گا، وہ بھی اللہ کے حکم کو مانے گا کہ اللہ جب حکم دیں گے۔ لیکن یہ اس کب ہوگا؟ کس وقت ہوگا؟ یعنی جب قیامت آئے گی۔ جب قیامت آئے گی تو وہ اللہ کے حکم کو جو ہے کان لگائے، اسی کے جو ہے رب کو حکم پر فوراً جو ہے مان لے گا اور اطاعت کرے گا، اور پھر کیا ہوگا؟ پھٹ جائے گا قیامت کے دن۔ وَإِذَا اور مدت اور جب زمین کھینچ کر پھیلا دی جائے گی۔ آج زمین بالکل ہمارے چلنے کے لیے نرم اللہ نے بنائی ہے، کل کو اللہ تعالیٰ کیا کریں؟ جب زمین کھینچ کر پھیلا دی جائے گی، یعنی اس کا یہ مطلب ہے کہ اس پر جو پہاڑ وغیرہ ہیں سب کو ریزہ ریزہ کر کے زمین کو ہموار کر کے بچھا دیا جائے گا۔ جتنے بھی پہاڑ ہیں سب کو ریزہ ریزہ کر کے زمین پر جو ہے بچھا دیے جائیں گے، اور اس میں جو ہے کوئی بھی اونچ نیچ نہیں رہے گی، کچھ بھی اونچا اور کچھ بھی نیچا نہیں ہوگا۔ کیا ہوگی؟ پھیلا دی جائے گی، جیسے کسی چیز کو پھیلا دیا جاتا ہے، سب چیز برابر ہو جاتی ہے، لیول میں ہو جاتی ہے نا، ایک کے اوپر ایک ہوتا ہے کچھ سامان، تو ہم لوگ اس کو کیسے برابر کرتے ہیں؟ تو وہ برابر ہونے کے بعد کیا ہوتی ہے؟ ایک لیول میں آ جاتی ہے، بالکل ایک سا ہو جاتی ہے۔ تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ کیا کریں؟ زمین میں جو کچھ بھی آج موجود ہے، یہ پہاڑ بھی جو اونچے اونچے ہیں یہاں پر، وہ سب کیا ہوں گے؟ ریزہ ریزہ کر کے کیا کر دیں گے؟ زمین میں پھیلا دیے جائیں گے۔ آیت نمبر 4، وَأَلْقَتْ اور ڈال دی جائے گی، ما جو فیہا اس میں ہے، وَتَخَلَّتْ اور خالی ہو جائے گی، اور اس میں جو ہے اسے وہ اگل دے گی اور خالی ہو جائے گی۔ یعنی زمین میں اپنے سارے جو راز ہیں کیا کرے گی؟ اگل دے گی، ساری مال، ساری دولت کے خزانے کیا ہوں گے؟ باہر نکال دے گی۔ مرے ہوئے انسان کو بھی کیا کرے گی؟ باہر نکال دے گی، اور کیا کرے گی؟ اپنے رب کا حکم مان لے گی۔ جتنی بھی چیزیں ہیں، سارا سامان جو ہے وہ اگل دے گی، سارا سامان، جتنی بھی دولت ہے، خزانے ہیں، سب باہر نکال دے گی۔ یہاں تک کہ مرے ہوئے جو انسان ہیں ان کو بھی کیا کرے گی؟ باہر نکال دے گی۔ کس کے حکم سے؟ اللہ کے حکم سے، اللہ کا حکم مان کے۔ یعنی جتنے بھی مردے جو ہے دفن ہیں سب زندہ ہو کر کیا ہوں گے؟ باہر نکل آئیں گے۔ جو خزانہ اس کے وطن میں موجود ہے انہیں ظاہر کر دے گی، اور خود کیا ہوگی؟ خالی ہو جائے گی، بالکل خالی ہو جائے گی۔ اور اسی طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب مردے جو ہے جو دفن ہے وہ زندہ ہو کر باہر نکل آئیں گے، اس وقت جب قیامت آئے گی، تو ایک جگہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر تم لوگوں کو پتہ چل جائے
کہ قبروں کے اندر انسانوں کے ساتھ کیا معاملہ ہوتا ہے، تو تم لوگ دنیا میں ہنسنا چھوڑ دو۔ لیکن کیا بتا رہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اگر ہمیں پتہ چل جائے کہ قبروں کے اندر انسانوں کے ساتھ کیا معاملہ ہوتا ہے، کیا عذاب ہوتا ہے، کون سے کیڑے مکوڑے ہیں، کتنا اندھیرا ہوتا ہے، کتنی تنگ جگہ ہے، کیا آپ نے اس کی تیاری کی؟ کیا ہم سب اس کی فکر کرتے ہیں؟ کیا ہم سب اللہ کے ساتھ جو ہمارا ڈر ہے، جو ہم اللہ سے ڈرتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ہم قبر سے بھی خوف کرتے ہیں، اس جگہ سے تیاری کرتے ہیں کہ اس جگہ میں کتنی تنگ جگہ ہے، آج ہمیں ایک جگہ روم میں اکیلا رہنا پڑے اور بالکل اندھیرا ہو، وہاں کوئی ہمیں ایک روشنی دکھانے والا بھی نہ ہو، تو کیسے جو ہے ہمارا ڈر ہوتا ہے۔ کہیں جانے کے لیے بھی ہمیں ڈر لگتا ہے کہ اس جگہ، لیکن جہاں جو قبر ہے اس جگہ پہ آدھی رات کے وقت کیسا ماحول اور کیسا جو ہے وہاں کا منظر قبر کا، کہ اس کے اندر نہ کوئی آپ کی مدد کرنے آئے گا، نہ ہی کوئی آپ کو ایک سہارا دینے آئے گا، نہ ہی کوئی آپ کے لیے کوئی کینڈل جلانے آئے گا، کوئی آپ کو روشنی دینے آئے گا۔ اس اندھیرے میں آپ کو اکیلے خود رہنا ہے، اور پھر وہ ایک ایسی جگہ ہے کہ اگر پتہ چل جائے کہ اس میں لوگوں کے ساتھ کیا معاملہ ہو رہا ہے، تو پھر ہم دنیا میں ہنسنا چھوڑ دیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہم کو بتا رہے ہیں، اگزامپل دے رہے ہیں، دکھا رہے ہیں کہ دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو جو ہے اشارہ کر رہے ہیں کہ تم ہنسنا چھوڑ دو، ایسی جگہ ہے وہ، تو فکر کریں اس جگہ کی۔ کافروں کے لیے آتا ہے کہ قبر کے اندر ان کی پسلیوں کو آپس میں ملا دیا جائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کافروں کے لیے آتا ہے کہ قبر کے اندر ان کی پسلیوں کو آپس میں ملا دیا جائے گا، لیکن جس نے نیکیوں کے ساتھ زندگی گزاری اس کے ساتھ کیا ہوگا؟ اس کے ساتھ ویسے ہی بہترین معاملہ ہوگا۔ تو ڈرنے کی بات کن کے لیے ہے؟ ان کافروں کے لیے، اللہ کو ناراض کرنے والوں کے لیے، کہ جن کی قبر کے اندر ان کی پسلیاں آپس میں ان کی پسلیوں سے ملا دی جائیں گی۔ کہا جاتا ہے کہ اپنے دونوں ہاتھوں کو جیسے ہم ملاتے ہیں نا، رائٹ ہینڈ اور لیفٹ ہینڈ دونوں کو ساتھ میں ملائیں اور انگلیوں کو آپس میں ایک کے اندر ایک کر لیں، اپنے دونوں ہاتھوں کو مضبوط پکڑ لیں، اپنی ہر ایک فنگر کو ایک دوسرے فنگر میں ملا دیں۔ اس طرح سے آپ کی پسلیاں جو ہے وہ کیا ہوں گی، بتانے کا مقصد ہے ملا دی جائیں گی۔ تو اس وقت کے لیے بھی جو ہے ڈریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے اعمال سے دور رکھیں، اللہ تعالیٰ کو ہم ناراض کرنے سے جو ہے وہ بچیں، اپنے آپ کو بچائیں، اللہ ہمیں اس کی توفیق دے۔ آیت 6، یا ایوہا اے الانسان، انسان، انکا بے شک کادحن تو محنت کرنے والا ہے، الی طرف ربکا اپنے رب کی، قدحن خوب محنت، فملاقی پھر ملنے والا ہے اس سے۔ اے انسان تو اپنے رب سے ملنے تک کی کوشش اور تمام کام اور محنتیں کر کے اس سے ملاقات کرنے والا ہے۔ ہر چیز میں جو بھی دن ہم گزارتے ہیں، اس میں ہم جو بھی کام کرتے ہیں، جو بھی کام کی کوشش کر رہتے ہیں، اس کے بعد میں کیا ہوتی ہے؟ ہماری محنت ہمارے سامنے ہوتی ہے، جو بھی چیز ہم کرتے ہیں اس کے بعد رزلٹ ہمارے ہاتھ میں آتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ اپنے رب سے ملنے تک کی کوشش، یعنی جب تک تو اپنے رب سے نہیں مل جاتا تب تک کی جو کوششیں ہیں اور تمام کام جو ہم کرتے ہیں اور جو محنتیں کرتے ہیں، محنتیں کر کے اس سے ملاقات کرنے والے ہیں، یعنی اللہ سے اپنا حساب دینے والے ہیں اللہ کو۔ یعنی جو دن جو وقت گزر رہا ہے، اللہ سے ملنے تک کا جو وقت ہے، کیا ہو رہا ہے؟ دن بہ دن کیا ہو رہا ہے؟ ہمارا واپسی ہو رہی ہے ہماری، ہم جو ہے واپسی کے سفر پہ ہیں، سمجھتے ہیں ایک ایک دن ہمارا کدھر جا رہا ہے؟ اینڈ کی طرف جا رہا ہے، اپنی قبر کی طرف جا رہا ہے، قیامت کے دن کی طرف جا رہا ہے اور قریب ہو رہا ہے۔ تو دن بہ دن کیا ہے؟ واپسی کا سفر ہے۔ ایسا فاما تو رہا من وہ جو اوتیا دیا گیا کتابہ کتاب اپنی بیمینی اپنے دائیں ہاتھ میں، تو اس وقت جس شخص کے دائیں ہاتھ میں یعنی رائٹ ہینڈ میں اعمال نامہ دیا جائے گا، فسوف تو ان قریب یحاسبہ حساب کیا جائے گا وہ، حساب یسیر و آسان، اس کا حساب تو بڑی آسانی سے لیا جائے گا۔ وہی دعا ہم سب جو مانگتے ہیں، اللہم حاسبنی حسابا یسیرا، اللہ سے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دیجیے ایسے عمل کرنے کی کہ جس سے میرا آسان حساب ہو سکے، اللہ آپ میرا آسان حساب لیجیے گا۔ تو ہمیں یہاں پہ اللہ تعالیٰ کیا بتا رہے ہیں کہ اس کا حساب تو بڑی آسانی سے لیا جائے گا۔ اس وقت جو شخص کے دائیں ہاتھ میں اعمال نامہ دیا جائے گا، رائٹ ہینڈ میں جس کے ہاتھ میں نام اعمال دیا جائے گا۔ اللہ کرے ہم سب جتنے بھی آج سن رہے ہیں اور جمع ہیں،
सबको अल्लाह ताला हमारा नाम अमल दाहिने हाथ में राइट हैंड में अल्लाह ताला हम सबको दे। ऐसे अमल हम सब करें, अपनी नेकियों को बिल्कुल इखलास के साथ करें, सिर्फ अल्लाह के लिए करें, आखिरत में बेहतरीन अजर पाने के लिए करें। हमारी नीयत हमारी बेहतरीन हो और अल्लाह को राजी करके ज़िंदगी गुजारें। इसकी अल्लाह हमें सबको तौफीक दे कि अल्लाह ताला फिर हमारे लिए हमारा नाम अमल सीधे हाथ में दे। और ये आसान हिसाब क्या होगा कि उसका हिसाब तो बड़ी आसानी से लिया जाएगा। और ये हिसाब आसान कैसे होगा कि बस देख कर इग्नोर कर दिया जाएगा? क्या होगा? रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिससे हिसाब में जांच पड़ताल की गई, ये काम क्यों किया था, समझो वो हलाक हो गया। यानी जिससे पूछगछ हो गई कि ये काम क्यों किया था, ये गुनाह क्यों किया था, ऐसा क्यों कर लिया था, ये अमल किसके लिए किया था, और ये अल्लाह ने मना किया था, अल्लाह तो इससे नाराज होते हैं, मालूम था लेकिन फिर भी किया। वो जिंदगी गुजारी जो सब कुछ बता दिया था, एक कान से सुनते थे दूसरे कान से निकाल देते थे, फिर भी रास्ते पर नहीं आते थे। कब्र बता दिया कैसी है, वहां क्या होगा बता दिया कैसी है, कयामत जब आएगी बड़ा धमाका होगा, हर चीज पिछले सूरे में हमें अल्लाह ताला ने बता दी है। अभी भी अल्लाह ताला कह रहा है फिर तो जांच पड़ताल तो होगी, ये सुनने के बाद भी नहीं किया, फिर तो जो है क्या होगा, वो हलाक हो गया समझ लीजिए। कि फिर उसके लिए जब एक एक चीज का हिसाब दिया देना होगा उसको, तो फिर उसके लिए क्या होगा अल्लाह ही जानते हैं। तो फिर क्या जवाब दे सकते हैं अल्लाह के सामने? तो कोई अल्लाह के सामने तो हम कोई झूठा उज्र भी पेश नहीं कर सकते। दुनिया में अगर हमसे कोई जवाब मांगे तो हम उसकी निगाह में अच्छे बनने के लिए या खुद को अच्छा बनाने के लिए या उस वक्त पर बहस ना हो इस वजह से क्या करते हैं, बात को घुमा के बता देते हैं। लेकिन उस वक्त पर क्या होगा, अल्लाह कहेंगे देखिए हर चीज लिखी हुई है, टाइम, वक्त, हर चीज, नियत, किसके लिए, क्यों, क्या मकसद था, क्या चाहा था, क्या क्यों किया था, हर चीज। फिर क्या जवाब देंगे? अल्लाह के सामने से बता रहे हैं कोई झूठा कोई बहाना कुछ भी नहीं कर सकते, कुछ नहीं कह सकते। लेकिन जिसका नाम अमल दाएं हाथ में सीधे हाथ में होगा उसका हिसाब क्या होगा, आसान होगा। अल्लाह ताला उससे दरगुजर फरमाएंगे, इससे जिसका नाम अमल सीधे हाथ में होगा, जिसका हिसाब आसान हो, तो अल्लाह ताला उससे क्या करेंगे, दरगुजर फरमाएंगे। वो लोग कौन होंगे, कौन है वो लोग? जो दुनिया में लोगों के से दरगुजर कर जाते थे, जो लोगों को दुनिया में माफ कर दिया करते थे, जो दुनिया में लोगों के कसूर को माफ कर दिया करते थे, जो उनके साथ लोग किया करते थे वो बदसलूकी, वो उनको भी माफ कर दिया करते। वो कमेंट करना, वो ताने सुनना, वो बातें सुनना, उनकी वजह से आंखों में आंसू आ जाना, दिल का दुख जाना, लेकिन उसके बाद भी क्या करते थे, उनके कसूर को माफ कर दिया करते थे, दरगुजर कर दिया करते थे। दरगुजर किसको किया जाता है? जो बर्दाश्त ना हो, है ना, उसी को दरगुजर दरगुजर कर दिया जाता है। गुजर करना यानी सोच अपने दिमाग से जो है बिल्कुल निकाल देना, दरगुजर कर देना, नहीं दिल कर रहा है माफ करने का तभी माफ कर देना। तो अल्लाह ताला ने उनके लिए क्या कहा कि जो दुनिया में लोगों के साथ दरगुजर का मामला करेगा कि होगा जाने तो लेट गो करेगा, उसके लिए भी क्या है, फिर उसके लिए अल्लाह ताला भी दरगुजर फरमाएंगे। तो जो दुनिया में दूसरों के साथ अच्छा सलूक करते हैं तो अल्लाह ताला क्या करें, उनके साथ अच्छा सलूक किया जाएगा। तो यहाँ पे दो चीजें हमें बता दी गई हैं यहाँ पे हमें समझने के लिए। आयत नंबर 8 में कि वो आसान हिसाब क्या होगा, तो वो ये होगा कि अगर दुनिया में रहते हुए आपने दरगुजर किया है, आपने अपनी जिंदगी को दरगुजर करके गुजारा है, लोगों के साथ लोगों के कसूर माफ किए हैं, लोगों को जो है अपने लोगों की गलतियों को नजरअंदाज करके लेट गो कर दिया, होगा जाने दो, अल्लाह देख रहे हैं, हर चीज को इस तरह से आपने ले लिया है, अल्लाह उनका हिसाब लेगा। आप अपने आप को एक फेस में लेकर के चल रहे हैं जो सीधा चलता चला जा रहा है, और इस नियत के साथ कि आज मैं दुनिया में लोगों के साथ रहते हुए अगर लड़कों कर लूंगी, लोगों को माफ कर दूंगी, लोगों के कसूरों को माफ कर दूंगी जो उन्होंने मेरे साथ सलूक किए हैं, उन सबको अगर हम माफ कर देंगे और अच्छा सलूक करेंगे तो फिर अल्लाह ताला ने क्या कहा कि फिर मैं उनके अमाल के साथ उनको दरगुजर करूंगा और उनके साथ अच्छा सलूक करूंगी। तो ऑप्शन यहाँ पे हमारे लिए क्या है कि लोगों को दरगुजर करना है और अच्छा सलूक करना है। अगर हम चाहते हैं कि अल्लाह हमारे साथ करे उस वक्त जब कोई काम नहीं आएगा, जब कोई जो है किसी को नहीं पूछेगा, तो ये है आसान हिसाब उसका।
آیت 9 وَيَنْقَلِبُ اور وہ لوٹے گا اِلیٰ طرف اہلہ اپنے گھر والوں کی طرف مسرورا خوش، اور وہ اپنے اہل کی طرف ہنسی خوشی لوٹ آئے گا۔ سبحان اللہ، خوشی انسان ہمیشہ کس کے ساتھ شیئر کرتا ہے؟ اپنے گھر والوں کے ساتھ شیئر کرتا ہے۔ تو یہاں پہ کیا بتا رہے ہیں؟ وہ اپنے اہل کی طرف ہنسی خوشی لوٹ آئے گا۔ یعنی جب کوئی خوشخبری ہوتی ہے تو انسان سب سے پہلے کس کو بتانا چاہتا ہے؟ اپنی فیملی کو بتانا چاہتا ہے نا، سب سے پہلے اپنے گھر والوں کو بتاتا ہے، جو ساتھ ہوتے ہیں ان کو بتاتا ہے، کچھ لوگوں کو کالز کر کے فوراً بتاتا ہے، جو ان کے عزیز ہوتے ہیں ان کو جلدی جلدی اس کو ایک فکر ہوتی ہے کہ ہم کیسے اپنی خوشی ظاہر کریں، کیسے ہم شیئر کریں، بتائیں اپنی خوشی کو جو اس کو مل گئی ہے، جو اب اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے کن کر دیا ہے، اللہ کا حکم آ گیا ہے۔ تو پھر یہاں پہ کیا بتا رہے ہیں کہ وہ اپنے اہل کی طرف، یعنی انسان جو ہے خوشی جو ہے انسان ہمیشہ جو ہے اپنے گھر والوں کے ساتھ شیئر کرتا ہے، تو دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی کیا ہوگا؟ ایسا ہی ہوگا، جیسے دنیا میں کرتے تھے ایسے ہی آخرت میں بھی ہوگا۔ لیکن یہ کون سے گھر والے ہوں گے؟ یہ کون لوگ ہوں گے؟ جن کے ساتھ وہ ایمان کی حالت میں اچھے اعمال کے ساتھ رہ رہا ہوگا، جن کے ساتھ وہ ایمان کی حالت میں اور اچھے اعمال کے ساتھ رہ رہا ہوگا، کیونکہ وہ دنیا میں ڈرتے ہوئے زندگی بسر کر رہا تھا، اس نے اپنی زندگی کو ڈرتے ہوئے گزارا، اس ایمان کی حالت میں اچھے عمل کے ساتھ گزارا، ڈرتے ہوئے گزارا۔ کیا ہم سب اللہ سے ڈرتے ہیں؟ کیا ہم سب اپنی زندگی کو ڈرتے ہوئے گزار رہے ہیں کہ جو کچھ بھی میری زندگی میں پریشانیاں ہیں، مشکلیں ہیں، یہ سب جب آسمان پھٹ جائے گا اور یہ زمین جو ہے بچھا دی جائے گی اور سب کچھ جو ہے یہاں سے وہاں پہاڑ بھی روئی کی طرح اڑ رہے ہوں گے، اس وقت میں میری پریشانی کیا ہوگی؟ اس وقت میں میری یہ زندگی کے جو مسئلے ہیں یہ کیا ہوں گے؟ کیا مجھے ان کی فکر ہوگی؟ نہیں، اس وقت کی فکر ہوگی کہ جو وہ وقت میرا واپس کاش لوٹ آئے جو میں نے برباد کر دیا، اپنی پریشانیوں کو سوچ سوچ کے برباد کر دیا، اپنی فکروں کو سوچ سوچ کے پریشان کر دیا کہ میری یہ فکریں کیسے اب آسان ہوں گی، کس طرح سے ان کو حل کریں، کیسے یہ مسئلے حل ہوں گے، اس وقت کو یاد کریں گے کہ یہ سب وقت جو میں نے برباد کیا ہے کاش یہ نہ برباد کیا ہوتا۔ آج تو وہ ساری پریشانیاں، فکریں، وہ سارے مسئلے میرے ساتھ میں ہے ہی نہیں۔ مسئلہ تو یہ ہے کہ میرا نام اعمال اب میرا حساب کا وقت آ گیا ہے، اب تو مجھے میدان حشر میں جمع کیا جائے گا، اب تو مجھے اللہ کو اپنی ہر چیز کا حساب دینا، وہ مشکل پریشانیاں وہ سب تو کچھ نظر ہی نہیں آ رہی، اور وہ وقت جو ان کے پیچھے برباد کر دیا ان فضول چیزوں کے پیچھے، تو کاش اللہ سے امید لگائے رہتے، کوشش میں لگے رہتے، اللہ سے دعا کرتے رہتے، اور لیکن اپنے وقت کو کہاں استعمال کرتے؟ اچھے کاموں میں استعمال کرتے، تو اس کا صلہ بھی مجھے کتنا بہترین ملتا۔ تو یہ سوچ ہوگی۔ تو آج ہم سب اپنی پریشانی، اپنے مسئلے، اپنی فکریں، اپنا ہر نقصان جو ہے وہ اللہ کے حوالے کر دیں، سپرد کر دیں، ان ساری چیزوں کو اللہ کے حوالے کر دیں، اور اس وقت کی تیاری کر لیں کہ جس وقت ہم کو کہاں رہنا ہے، اللہ کے خوشخبری سن کے اس جنت میں انشاءاللہ رہنا، اس کی تیاری انشاءاللہ۔ تو جو دنیا میں ڈرتے رہے، جنہوں نے اپنی زندگی اس طرح سے گزاری، اللہ سے ڈرتے ہوئے ہر اعمال کو کرنے سے پہلے چیک کیا کہ میرے اللہ کی نظر میں کیسا ہے، کہ یہ میرے لیے کیسا ثابت ہوگا، اس میں آخرت کا کیا سبب جو ہے مجھے سامنے آئے گا، کیا مجھے اس کا آخرت میں اس کا ثواب ملے گا، کیا دنیا میں اس کے صرف فائدے ہیں یا آخرت میں بھی اس کے فائدے ہیں۔ ہر وقت ہر جگہ صبح شام اپنے نفس پر جو ہے سخت سے سخت جو ہے محاسبہ کرتا رہا، تو وہ اللہ تعالیٰ کیا بتا رہے، وہ ہے خوشی، وہ ہوں گے اس وقت پہ خوش جنہوں نے اس طرح سے زندگی گزاری ہوگی۔ تو اپنا اپنا محاسبہ کرنا ہم سب کے لیے بہت ضروری ہے۔ کسی کو کہنے سے پہلے، کسی کو سمجھانے سے پہلے، کسی کو بدلنے سے پہلے ہم خود اپنے آپ کو بدل لیں، خود اپنے آپ پر محنت کر لیں، اپنا نام اعمال ہی ٹھیک کر لیں، ہر چیز کی فکر کو ہٹا کے سب سے پہلے اس چیز کی فکر لے لیں کہ مجھے جنت ہی جانا ہے، میرے لیے وہ جنت کا راستہ جو ہے وہ آسان ہو جائے، میں ایسے گناہوں سے، ایسے عمل سے بچوں جو مجھے وہاں جانے سے روکتے۔ تو انشاءاللہ ہم سب اپنا اپنا محاسبہ کریں گے، فکر کریں گے کہ ہمارے اندر کیا کمیاں ہیں، کیا ہم اپنے آپ کو اپنے لیے پریشان بنائے ہیں، اپنے مزاج کو دیکھیں گے کہ کہاں پر سے ہمارے لیے ایسی مشکل ہو رہی ہے کہ جس میں میرے لیے اعمال میں کمی ہو رہی ہے، جس میں لوگ مجھ سے پریشان ہیں، یا پھر میں خود اپنی اس مزاج سے، اپنے اس رویے سے پریشان ہوں۔
تو اس سب پر انشاءاللہ اپنا محاسبہ کریں گے کہ ہم سب کس ڈائریکشن میں جا رہے ہیں، کس راستے پر جا رہے ہیں سب۔ آیت نمبر 10، وَأَمَّا اور رہا من وہ جو اوتیا دیا گیا کتابہ اپنی کتاب نام اعمال وراء پیچھے ظہرہ اپنی پیٹھ کے، ہاں جس شخص کا اعمال نامہ اس کے پیٹھ کے پیچھے سے دیا جائے گا۔ آیت 11، فسوف تو ان قریب یدعو بلائے گا ثبورا ہلاکت کو، تو وہ موت کو بلانے لگے گا۔ آیت 12، ویصلا اور داخل ہوگا سعیرا بھڑکتی آگ میں، اور بھڑکتی ہوئی جہنم میں داخل ہوگا۔ انہو بے شک وہ کانا تھا فی میں اہلی ہی اپنے گھر والوں میں مسرورا مسرور خوش، یہ شخص اپنے متعلقین میں دنیا میں خوش تھا۔ یہاں پہ اللہ تعالیٰ ہمیں کیا بتا رہے ہیں ان آیتوں میں؟ ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جس کا نام اعمال اس کی پیٹھ پیچھے دیا جائے گا، پیٹھ کے پیچھے سے دیا جائے گا۔ یہاں پر اللہ سے اپنے لیے توبہ کریں کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس وقت سے بچائیے گا، اس جو ہے عمل سے بچائیے گا جو عمل کر کے یہ ثابت ہو میرے لیے، اور ان تمام میرے ساتھ رہنے والے میرے رشتے دار تمام امت کو جو ہے پیٹھ کے پیچھے سے دیے جانے والے اعمال نامے سے اللہ بچائیے، آمین۔ تو اس میں جو ہے کیا بتا رہے ہیں کہ ہم سب جو ہے اپنا اپنا ڈائریکشن دیکھیں کہ ہم کس راستے جا رہے ہیں، کیا ہمارا نام اعمال ہمارے رائٹ ہینڈ میں دیا جائے گا، یا پھر ہم اس راستے پر جا رہے ہیں جس میں نام اعمال کو پیٹھ کے پیچھے سے دیا جائے گا۔ تو وہ کیا کریں گے، موت کو بلانے لگیں گے۔ اور پھر آیت 12 میں کیا بتا رہے ہیں، اور بھڑکتی ہوئی جہنم میں داخل ہوں، وہ جہنم، وہ بھڑکتی ہوئی جس کو آپ نے دیکھا کہ وہ بڑھتی ہی چلی جاتی ہے اور وہ کبھی کم نہیں ہوتی ہے۔ آیت 13، انہو کان فی اہلہ مسرورا، بے شک وہ تھا اپنے گھر والوں میں مسرور، اور یہ شخص اپنے متعلقین میں دنیا میں خوش تھا، یعنی دنیا میں اپنی خواہشات میں مگن اور اپنے گھر والوں کے درمیان بڑا خوش تھا، اپنی خواہشات میں مگن تھا، یعنی دنیا کی معمولی خوشی کے نتیجے میں آخرت کا لمبا غم جو ہے لاحق جو ہے اس کو ہو جائے گا۔ اس طرح سے یعنی وہ اپنے گھر والوں میں مگن تھا اور دنیا کے چکر میں مصروف رہتا تھا، اور اس میں جو ہے اس کو کیا ہو گئی، ایک دن موت آ گئی، ہے نا، دنیا اس نے اپنی نکال دی، اپنا وقت جو ہے سارا اس نے لوگوں کو خوش کرنے میں نکال دیا اور لوگوں کے پیچھے لگا رہا، اور ایک دن کیا ہو گئی، پھر اس کو موت آ گئی۔ تو یاد رکھیں اس بات کو کہ ہمیں گھر والوں کی دنیا بناتے بناتے اپنی آخرت کو نہیں برباد کرنا۔ اس بات کو باندھ لیں، اس بات کو سمجھ لیں کہ یہ وقت گزر جائے گا، یہ لوگ بھی جو ہے اپنا اپنا حساب دیں گے، مجھے میرا حساب دینا ہے، تو پھر میں کیا کروں، گھر والوں کی دنیا جو ہے بناتے بناتے اپنی آخرت کو نہ برباد کروں، اس سے بچوں۔ سچ بولیں گے اور سچ جو ہے بولنا سکھائیں، ہمیشہ جو ہے وہ سچی گواہی دیں، سچ بولیں، مذاق میں بھی جھوٹ بولنے سے بچیں، اور اپنی اولاد کی محبت میں گناہوں میں نہ ہو، گناہوں میں انوالو نہ ہو، اور نہ اولاد کو گناہوں میں انوالو کریں۔ ان ساری چیزوں کو جو ہے اگر دھیان کر لیں تو پھر ہمارے لیے مصروف رہنا کیا ہوگا، اللہ کے لیے ہوگا پھر، کہ ان سب چیزوں سے ہم نے اپنے آپ کو بچایا، اپنے گھر والوں میں مگن نہیں ہو گئے، ان چیزوں سے جو ہے اپنی حفاظت کری اور اپنے گھر والوں کی بھی حفاظت کری۔ تو ہمارے لیے سمجھنے میں اس میں کیا ہے کہ اپنے لیے بھی فکر کریں اور اپنی اولاد جن کو اللہ تعالیٰ نے دی ہے ان کے لیے بھی فکر کریں، کہ اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ اولاد تو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں جو دی ہے وہ کیا ہے، آزمائش بنا کے دی، ہر ایک کی اولاد نہ اس کے لیے آزمائش ہے، کہ اس نے جو ہے اس کے ساتھ اس کو کیا کچھ سکھایا، اس نے اپنے لیے کیا جنت کمائی، اس نے ان کو جنت کمانے کا ذریعہ بنایا یا نہیں بنایا۔ تو ہمیں کیا کرنا ہے، اس میں کیا سمجھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں آزمائش بنا کے بھیجا ہے اولاد کو، بچوں کو، تو بچوں کو جو ہے اس لیے نہیں پالنا ہے کہ ان سے آپ کو خوشی ملے، ہے نا، ان سے آپ کو سکون ملے، بلکہ ان کو تو آپ کو جنت کا ذریعہ جو ہے بنانا ہے، جنت کمانے کا ذریعہ بنانا ہے، اس طرح کی تربیت کرنی ہے، ایسے ان کو عمل کی
عمل کے لیے ان کو کرنا ہے، ان کو قرآن کی محبت دلانی ہے، ان کو قرآن کی تلاوت جیسے آپ لگن ہو کر کے لگ کر کے تلاوت کرتے ہیں، اسی طرح سے اپنے بچوں کو بھی پوچھنا ہے، کہنا ہے آج آپ نے کون سا پارہ پڑھا، آج کون سی تلاوت چل رہی ہے، کتنے ذکر کرے، تسبیحات کون سی پڑھی ہیں آج کل، کیا چل رہا ہے، سب کچھ چیک کریں، جیسے اسکول کا ہوم ورک چیک کرتے ہیں، جیسے ہی اسکول کھلنے والے ہوتے ہیں سب کچھ پوچھنے لگ جاتے ہیں، ہوم ورک ہو گیا، ٹیچر نے جو کہا تھا سب کر لیا، ساری ایکٹیویٹیز جو بھی دی تھی سب کمپلیٹ ہو گئی، سارا کام کمپلیٹ کر لیا، کوچنگ کا بھی سب کمپلیٹ ہو گیا، ہر چیز کے سوال کرتے ہیں، فکر کرتے ہیں، لیکن جو دنیا میں ہم رہ رہے ہیں جس کی تیاری کے لیے اللہ بھیجا ہے، کیا وہ پوچھتے ہیں؟ پوچھیں انشاءاللہ کہ کون سی تسبیحات پڑھ رہے ہیں، جو خود پڑھتے ہیں وہ بچوں کو بھی کہیں پڑھنے کے لیے، تلاوت خود کرتے ہیں بچوں سے بھی روزانہ پوچھیں آج کون سا پارہ چل رہا ہے، نماز کتنے وقت کی پڑھی، ہر چیز کا جو ہے وہ اللہ سے حساب ہے، سب کا کر رہے ہیں نہیں کر رہے ہیں، ہر چیز جو ہے پوچھیں، تو انشاءاللہ اسی طرح سے جو ہے تربیت کا جو اللہ تعالیٰ حساب لیں گے، اس میں بھی کیا کرنا ہے، کمی کرنے سے بچنا ہے۔ آیت 12 وَيَصْلَىٰ سَعِيرًا، اور بھڑکتی ہوئی جہنم میں داخل ہوگا، إِنَّهُ كَانَ فِي، بے شک وہ تھا اپنے گھر والوں میں مسرور، تو یہاں پہ ہم نے دیکھا کہ کس طرح سے اپنے آپ کو برباد نہیں کرنا ہے، گھر والوں میں مگن ہو کے، دنیا میں مگن ہو کے۔ آیت 14 انہو، بے شک وہ ظنّا، سمجھتا تھا، ان کے لن، ہرگز نہیں، یحور، وہ لوٹے گا، اس کا خیال تھا کہ اللہ کی طرف لوٹ کر ہی نہیں جائے گا، یعنی دنیا کی معمولی خوشی کے نتیجے میں آخرت کا جو ہے جو سفر تھا وہ کیا ہوا، وہ بھول گئے کہ اب لوٹ کر کے ہی نہیں جانا ہے، بس دنیا کی خوشیاں، دنیا میں جو شیطان نے لگائے رکھا ہے، لوگوں سے اٹریکٹ ہوتے رہے، دنیا سے دل لگائے رکھا، چیزوں سے محبت رہی، تو ایک دن یہ ساری چیزیں، یہ سارا سامان کیا کرنا ہے، آپ کو چھوڑ کے جانا ہے، جن چیزوں سے آج ہم دل لگائے ہوئے ہیں، ان سب چیزوں سے اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں، دل نہ لگائیں، یہ ہماری نہیں ہے۔ آیت نمبر 15 بلا، کیوں نہیں، انا، بے شک بہو، اس کا رب کانا تھا، یہی اس کو بصیرہ، دیکھنے والا، کیوں نہیں، حالانکہ اس کا رب اسے بخوبی دیکھ رہا تھا، ہے نا، اللہ تعالیٰ ہم سب کو بخوبی دیکھ رہے ہیں، کچھ بھی اللہ سے چھپا ہوا نہیں، یعنی اس سے اس کا کوئی عمل چھپا ہوا نہیں تھا، تو کیا اس کو یہ خیال تھا کہ اس کو اللہ کی طرف لوٹ کر کے ہی نہیں جانا ہے، جبکہ آیت میں اللہ تعالیٰ کیا بتا رہے ہیں کہ اللہ سے تو کوئی عمل چھپا ہوا ہی نہیں ہے، ہر چیز اللہ کو پتہ ہے، ہر چیز اللہ کو معلوم ہے، ہر کچھ جو آپ کر رہے ہیں، سوچ رہے ہیں، ہر چیز اللہ کو معلوم ہے، لوگوں سے تو آپ چھپا سکتے ہیں لیکن اللہ سے آپ نہیں چھپا سکتے۔ ایسے چین فلا، پس نہیں، اقسموں، میں قسم کھاتا ہوں، بالشفق، شفق کی، مجھے شفق کی قسم، اور رات کی، آیت 17 واللیل، اور رات کی، وما، اور اس کی جو وسق، وہ اکٹھا کرے، سمیٹ لے، اور اس کی جمع کردہ چیزوں کی قسم، آیت 18 والقمر، اور چاند کی، اذا، جب، اتسق، وہ پورا ہو جائے، اور چاند کی جب وہ کامل ہو جائے، جب وہ پورا ہو جائے، آیت 19 لَتَرْكَبُنَّ، البتہ تم ضرور سوار ہوگے، طبق، ایک حالت پر، ان سے، طبق، دوسری حالت سے، یقیناً تم ایک حالت سے دوسری حالت پر پہنچو گے۔ یہاں پہ آیت 16 میں مجھے شفق کی قسم، اور رات کی، تو یہاں پہ شفق جو سورج غروب ہونے پر ظاہر ہوتی ہے اور عشاء کا وقت شروع ہونے تک رہتی ہے، اس کو کہتے ہیں، اس کی قسم، شفق، یعنی جو سورج غروب ہونے پر ظاہر ہوتی ہے اور عشاء کا وقت ہونے تک رہتی ہے، اس جو ہے اس وقت کو شفق کہہ رہے ہیں آپ پر، تو مجھے شفق کی قسم، اور رات کی، واللیل وما وسق، اور اس کی جمع کردہ چیزوں کی قسم، اندھیرا ہوتے ہی ہر چیز کیا ہوتی ہے، اپنے مسکن کی طرف جمع اور سمٹ آتی ہے، یعنی رات کا اندھیرا جن چیزوں کو اپنے دامن میں سمیٹ لیتا ہے ان کی، والقمر اذا اتسق، اور چاند کو جب وہ پورا ہو جاتا ہے، آیت 19 یہاں تم ایک حالت سے دوسری حالت میں پہنچو گے، یقیناً یہاں پر جو ہے بتا رہے ہیں کہ یہاں مراد شرائط ہیں جو قیامت والے دن واقع ہوں گے، یعنی اس روز ایک سے بڑھ کر ایک حالت جو ہے وہ طاری ہوگی، ایک سے بڑھ کر ایک حالت جو ہے وہ کیا ہوگی، طاری ہوگی، یعنی انسان کا سفر بچپن سے جوانی، ہے نا،
हमारा कंट्रोल जो है वो किसी चीज पर नहीं रहता है। यानी इंसान का सफर जो है बचपन से जवानी, फिर जवानी के बाद बुढ़ापा, फिर बुढ़ापे के बाद मौत, फिर मौत के बाद क्या होना है, कब्र, फिर कब्र से फिर आगे हश्र, फिर आखिर अपने रब के सामने जाकर उसको खड़ा होना है, ठहरना है, अल्लाह के पास जाकर के ठहर जाना है। अब उसका हिसाब होगा। तो इसमें जो सफर आपका चल रहा है, जिस दिन से डे वन से आप इस दुनिया में आए, बचपन से लेके उस दिन तक, उस वक्त जब आपको अल्लाह के सामने खड़ा होना है, इसमें इंसान का क्या है, कोई कंट्रोल नहीं। हमारे हाथ में कुछ भी नहीं है ना, हमारे हाथ में कुछ भी नहीं है। हर कंट्रोल हमारा जो है वो किसके हाथ में है, अल्लाह के हाथ में। यहाँ तक कि हम जो चीज चाह भी लेते हैं, हम जो सोच भी लेते हैं, हम जो चीज का इरादा भी कर लेते हैं ना, इस दिन ये करेंगे, आगे आने वाले वक्त में ऐसे करेंगे, इस तरह से इरादे करते हैं, कोई फैसले करते हैं कि इसको इस तरह से करेंगे ये मेरे लिए ठीक रहेगा। बच्चों के लिए सोचते हैं ऐसे करेंगे तो ये ज्यादा सही रहेगा। लेकिन गलती किसकी है, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की। होता वही है, ये सब हम सोचते हैं क्योंकि हमारे पास जहन है, अल्हम्दुलिल्लाह। और फिर उसके बाद सारा कंट्रोल किसके पास है, किसके पास है, अल्लाह ताला के पास है। होगा वही जो अल्लाह चाहेंगे। हर चीज को करने के बाद अपने दिल को ना एक ये मैसेज दें कि होगा वही जो अल्लाह चाहेंगे। मेरा काम है कोशिश करना, दुआ करना, बाकी सारा कंट्रोल किसके हाथ में है, अल्लाह के हाथ में। जवानी से लेकर के बुढ़ापे तक का आप जो वक्त तय करते हैं, उसमें आप कोई चेंजेस नहीं कर सकते। आपकी बॉडी को आप नहीं रोक सकते, वो हर दिन, हर साल, हर उम्र जो आपकी जा रही है, करीब हो रही है उस कब्र की तरफ, उस वक्त को आप नहीं चेंज कर सकते। कोई कंट्रोल नहीं है आपके हाथ में, सारा कंट्रोल अल्लाह के हाथ में है। तो उस दिन क्या होगा, उसमें जो है इंसान का कुछ कंट्रोल जो है वो नहीं है और ना ही रहेगा। तो जैसे आप दिन को कंट्रोल नहीं कर सकते, ना रात को कंट्रोल कर सकते हैं, सब कुछ अल्लाह के हुक्म से है। दिन का वक्त तय है, रात का वक्त तय है, हफ्तों का जो है वक्त तय है कि हफ्ता कब पूरा होगा, महीनों का वक्त तय है कि महीना कब पूरा होगा, सालों का वक्त तय है कि साल कब कैसे पूरा होगा। आप कुछ भी इसमें कंट्रोल नहीं कर सकते। जिंदगी को, ना जवानी को कंट्रोल कर सकते हैं, कोई चीज आपके कंट्रोल में नहीं है, हर चीज अल्लाह के हाथ में। तो इससे क्या पता चलता है कि कोई और है, यानी अल्लाह है जो कंट्रोल कर रहे हैं, जिसके हुक्म से ये सब कुछ हो रहा है। डे बाय डे, हर हर साल हमारी बॉडी में चेंजेस का होना, और फिर बचपन में कैसे दिखते थे, जवानी में कैसे दिखते थे, और अब ज़ईफी की हालत में, अब बुढ़ापे में कैसे दिखने लगे। हर चीज को देखें, इस तरह से जो है चेंजेस अपने साथ हमको दिखाई देते हैं उसके अंदर, लोगों के। तो सब कुछ किसके हुक्म से हो रहा है, सब कुछ अल्लाह के हुक्म से हो रहा है। दिन रात जो है बदलते चले जा रहे हैं, मौसम बदलते चले जा रहे हैं, कभी गर्मी है, कभी सर्दी है। जिंदगी में भी देखें तब्दीलियां होती चली जा रही। आज हमारे साथ कोई हालात है, आज ही के दिन पिछले साल हम कोई और हालात में थे, कोई और ही आजमाइश हमारे साथ थी, कोई और ही वक्त हमारे साथ था, जिंदगी हमारी कुछ और ही थी। और आज उसी तारीख, उसी साल में, उसी महीने में आज हमारी जिंदगी वैसी नहीं है जैसे पिछले साल। तो हर चीज क्या है, तब्दीलियां हैं, हर चीज तब्दीली चाहती है, हर चीज तब्दील होती है। तो दिल भी क्या होता है, दिल को भी जो है तब्दील करना चाहिए अल्लाह की मोहब्बत में। तो हर चीज क्या है, तब्दील होती चली जा रही है। ये सब कुछ हमें ये सिखाता है, ये तब्दील होना, ये हर चीज का चेंज होना और हर कंट्रोल अल्लाह के हाथ में होना, ये सिर्फ हमें समझाने के लिए है कि यहाँ जो कुछ भी है, ये सब कुछ हमें ये सिखाता है कि हम यहाँ के लिए नहीं है, है ना। अगर कोई चीज कहीं के लिए होती है तो वो हमेशा एक सी रहती है, वो एक सी दिख रही होती है। अगर हम यहाँ के लिए होते तो ये तब्दीलियां ही ना होती, इतने सारे चेंजेस, ये सब कुछ ना होते। हम कहाँ के लिए पैदा हुए, हम दुनिया के लिए पैदा हुए नहीं, बिल्कुल नहीं। हम कहीं और ही के लिए पैदा किए गए। कहाँ के लिए पैदा किए गए, जन्नत के लिए पैदा किए गए, और हमको यहाँ रह करके वहां के लिए तैयारी करनी इंशाल्लाह। तो इस बात को हम सब समझेंगे तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने हमें बताया कि किस तरह से दुनिया में रहते हुए तुम देखो अपने आप को, गौर करो इस बात पर, ईमान लाओ इस चीज पर, यकीन देखो कि तुम बचपन से लेकर के अपने उस वक्त तक तुम कितना बदल रहे हो। तो क्या तुम दुनिया ही के लिए बने थे? ये तब्दीलियां जो है वो तुम्हें सिखाने के लिए है कि जो वक्त तुम बदल रहे हो, तुम्हारे अंदर चेंजेस आ रहे हैं, तुमको किसके करीब ले जा रहे हैं,
کہ तुमको ज़ईफ़ी की तरफ ले जा रहे हैं, बुढ़ापे की तरफ। और फिर बुढ़ापे में क्या होता है, ज़ईफ़ी की हालत में क्या होता है, फिर कोई भरोसा नहीं होता है। फिर इंसान अपना एक एक दिन जो है वो कदम देख कर चल रहा होता है, अपनी पिछली तमाम जवानी के दिनों को याद कर रहा होता है कि मैंने कितना वक्त बर्बाद किया होगा, कितने वक्त में झूठ बोला होगा, कितनी जो है मुश्किलें देखी हैं, पता नहीं उसमें सब्र किया होगा, अल्लाह से नाउम्मीदी की होगी, पता नहीं अपनी दुआओं पर यकीन किया होगा, कहीं अल्लाह को नाराज तो नहीं किया होगा। तो जो ज़ईफ़ होते हैं वो अपने उन वक्त को याद करते हैं। हम सब भी अपने पिछले वक्त को याद करें और अल्लाह से तौबा करें कि इन सारी चीज़ों का जो कंट्रोल है वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के हाथ में है। और उस दिन भी जब क़यामत के दिन हम सब अल्लाह के सामने खड़े होंगे, तब भी सारा कंट्रोल किसके हाथ में होगा? सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला के हाथ में। आयत 20, फमा बस क्या है लहुम उनको ला युमिनून, नहीं वो ईमान लाते, इन्हें क्या हो गया कि वो ईमान नहीं लाते। आयत 21, व इरा, और जब पूरी आ बढ़ जाता है, अलैहिम उन पर, अल कुरान कुरान, ला यस्जुदून, नहीं वो सजदा करते, और जब उनके पास कुरान पढ़ा जाता है तो सजदा नहीं करते। तो यहाँ पर हदीस से यहाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा किराम का सजदा करना साबित है, तो हम सब भी इंशाल्लाह सजदा करेंगे। तो अल्लाह ताला क्या बता रहे हैं पिछली आयतों में बता के कि ये सारे चेंजेस तो जो तुम देख रहे हो, उसके बाद भी तुम ईमान नहीं लाते, उसके बाद भी जो है आयत 20 बता रहे हैं कि उन्हें क्या हो गया कि ईमान नहीं लाते, अभी भी तुम्हें यकीन नहीं है कि तुम जो है ज़ईफ़ी के बाद कहाँ होगे, उस कब्र में होगे, और फिर कब्र के बाद कहाँ होगे, अल्लाह के सामने जाकर खड़ा होना है। तो हमें जब दुनिया में पता होता है कि हमें उनके सामने जाके खड़ा होना है, उनको जाके अपनी सारी डिटेल्स बतानी है कि हमने कैसे अपना जो है उनका काम जो है कैसे कंप्लीट किया है, या हमने अपना जो भी हमको जिम्मेदारी दी गई थी तो हमें उनको जाके सारा बताना है। स्कूल में बच्चों को जो है टीचर को जाके बताना होता है, फिर प्रिंसिपल को बताना होता है, तो इस सब चीज़ों का कितना खौफ होता है। तो उस वक्त का भी खौफ रखें जब अल्लाह के सामने जाकर जम जाना है, खड़े हो जाना है, ठहर जाना है, फिर वहां से एक कदम भी पीछे नहीं हटना है, ना हटा सकते। आयत 22, बली बल्कि अल्लजीना, वो लोग, कफरू जिन्होंने कुफ्र किया, युकज़्ज़िबून वो जुटलाते हैं, बल्कि जिन्होंने कुफ्र किया वो जुटलाते रहे, यानी ईमान लाने के बजाय जुटला रहे हैं। आई 23, वल्लाहु, और अल्लाह आलमु खूब जानता है, बिमा साथ उसके जो यूऊन वो समेट रहे हैं, अल्लाह ताला खूब जानता है जो कुछ ये दिलों में रखते हैं। आई 24, फबशिर हूँ, बस खुशखबरी दे दीजिए उनको, भी अजाबिन अजाब अलीम, दर्दनाक की, उन्हें अलमनाक अजाबों की खुशखबरी सुना दो। आई 25, इल्लल्लज़ीना, सिवाय उन लोगों के, आमनू जो ईमान लाए, वह अमीलू, और उन्होंने अमल किए, अस्सॉलिहात अच्छे, लहुम उनके लिए, अजरुन गैरु ममनून, उनके लिए अजर है ना खत्म होने वाला। इतनी बेहतरीन खुशखबरी है उनके लिए। तो यहाँ पर हमारा सफर हमने देखा किस तरह से है, चल रहा है और चलता रहेगा, और एक वक्त जाके ठहर जाना है अपने रब के सामने। तो यहाँ पे अल्लाह ताला हमें क्या बता रहे हैं कि खुशखबरी सुना दो। अल्लाह ताला खूब जानते हैं जो कुछ ये दिलों में रखते हैं, बेशक हमारे दिल में जो कुछ भी है अल्लाह ताला खूब जानते हैं कि हम अल्लाह के साथ अपनी मोहब्बत को वाकई बनाना चाहते हैं, हम अल्लाह के साथ अपना कनेक्शन मजबूत करना चाहते हैं, हम जन्नत वाकई जाना चाहते हैं, हम वाकई अपने आप को बदलना चाहते हैं, हम अपने लिए कोशिश कर रहे हैं और सिर्फ अल्लाह को राजी करने में लगे हुए हैं। हर चीज़ अल्लाह ताला क्या करें, अल्लाह खूब जानते हैं कि तुम हराम खाते हो और हलाल जो है हलाल की कोशिश करते हो और हराम से अपने आप को बचाते हो, ज़कात अदा करके अल्लाह को राजी करने वाले बनते हो, उस दिन की फिक्र करते हो कि जब तुमको अल्लाह को अपना ज़कात का भी हिसाब देना, किस तरह से अदा करी। और फिर सूद का, उन हर चीज का जो अल्लाह ताला ने हमें दुनिया में दी है, जो हमारे पास सेविंग में ऐड हो जाती है, सेविंग अकाउंट में, उन सब का भी कि सूद को निकालने की क्या कोशिश करी, क्या फिक्र करी, सारा टोटल किया, और फिर सारा का सारा क्या किया, अपनी जिंदगी से इंटरेस्ट हटाया। तो यहाँ पर अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, हाँ, कि उनके अजाबों की खुशखबरी सुना दो।
और फिर दूसरी आयत में अल्लाह ताला कह रहे हैं ईमान वालों और नेक अमाल वालों को बेशुमार और ना खत्म होने वाला अजर है। तो ना खत्म होने वाला अजर और अमाल नामों तो बेशुमार, जो अमाल नाम जिनके नेक अमाल बेशुमार हैं और उनके लिए क्या है ना खत्म होने वाला अजर है। वो क्या है? जो ना खत्म होने वाली चीज है। हमेशा दुनिया में हम हर चीज को देखें, हर चीज खत्म हो जाएगी, लेकिन एक चीज जो है वो है जो कभी खत्म नहीं होगी। वो क्या है? वो है जन्नत, जो कभी खत्म नहीं होगी, जो रहने की जगह है। जो जन्नत, जो है जन्नत की जगह और जन्नत का बदला ऐसा है कि जिसमें कभी कमी नहीं आएगी, कोई कमी नहीं आएगी। आपको पूरा पूरा बदला दिया जाएगा, पूरा पूरा आपका हिसाब जो है वो होगा, और फिर वो कभी खत्म नहीं होगा, हमेशा का क्या होगा आपके लिए घर होगा। दुनिया में हमारे पास जो घर है जहाँ हम इंटीरियर करते हैं, डेकोरेट करते हैं, सेटिंग्स चेंज करते हैं, हर चीज अपने घर की हम बहुत ज्यादा ध्यान दे करके उसको सेट करने की कोशिश करते हैं। अपने घर में सुकून रहे, हम इस तरह से हर तरह से हर चीज की फिक्र करते हैं कि हमें लगता है कि हमको हमेशा यही रहना है, उसको इतना सजाते हैं। लेकिन अल्लाह ताला हमें यहाँ क्या कह रहे हैं कि अगर तुम्हें अच्छी जगह चाहिए है, अगर तुम्हें अमल अच्छा करके ना खत्म होने वाला तुमको जो है हिसाब चाहिए, अजर चाहिए, तो फिर ना खत्म होने वाला अजर तो बस एक ही है, वो ले लो। वो क्या है? जो हमेशा का है, जो हमेशा का घर है, जो कभी खत्म नहीं होगा। ये दुनिया का घर क्या है? तो हम एक दिन खत्म हो जाएगा, आप इस दुनिया से चले जाएंगे। आपने डे वन से लेके जब इस घर में आए थे और डे लास्ट जब आपका जनाजा उठाया जा रहा है, जब आपके कंधों पर पहुंचाया जा रहा है कब्र के अंदर, उस वक्त जो आपका वो वक्त खत्म हो गया, उस वक्त में आपने अपने घर को कितना सजाया, कितना बना। लेकिन साथ में ये देखें ये घर तो खत्म हो गया, ये तो अब आपके बाद वाले इस्तेमाल करेंगे, है ना। अब तो आपका घर कहाँ है? कब्र है। और फिर हमेशा का घर कहाँ है, जहाँ हमेशा हमेशा रहना? क्या आपने जन्नत बनाने की अपनी कोशिश करी? जो आपने अमल किए वैसे ही घर आपको मिलेगा। यहाँ पे अल्लाह ताला हमको इस आयत में बता रहे हैं कि अगर हमेशा का ना खत्म होने वाला अज्र तुम्हें चाहिए तो फिर उसकी तैयारी कर लो, फिर जन्नत की तैयारी कर लो। तो फिर हमारा ठिकाना कहाँ होगा? वो क्या है? वो जन्नत है, या फिर अल्लाह ने बताया जहन्नम। तो फिर सोचिए कभी कि हमेशा जो है वहां रहना है, तो क्योंकि मंजिल बहुत तवील है इसलिए अमल भी बहुत से चाहिए। मंजिल जब इतनी खूबसूरत हो, इतनी बेहतरीन हो, तो फिर क्या होगा? उसके लिए अमल भी वैसे चाहिए, उसके लिए एफर्ट भी वैसे ही चाहिए, उसके लिए मेहनत भी बहुत करनी होती है ना। कोई भी खूबसूरत चीज को पाने के लिए दुनिया में बहुत मेहनत करनी होती है। उसी तरह से अल्लाह ताला ने बताया जन्नत को भी पाने के लिए क्या करनी होगी? मेहनत की जरूरत। कैसी मेहनत? अमल की मेहनत। तो ये रमजान जो आता है ये हमारे लिए क्या आता है? हमारे हमारे नेकियों को बेहतरीन तरीके से अ, हमारे लिए रहमत बन के आता है कि हमारी नेकियां जो है वो क्या होती हैं। अल्लाह ताला ने बताया मल्टीप्लाई बाय 70, इतना सारा अज्र ऐड हो जाता है एक नेकी, और इतना सारा अज्र नफल का सवाब जो है वो फर्ज में दे दिया जाता है। तो अल्लाह ताला ने दर्जे जो है वो क्या कर दिए हमारे लिए रमजान में चेंज कर दिए, ताकि हम जन्नत जाने वाले बन जाए, ताकि हम इस एक महीने में इतनी सबर, इतना तकवा, इतना मोहब्बत अल्लाह की, इतना जन्नत का शौक ले लें अपने अंदर, पलट आए अल्लाह की तरफ, इस एक महीने में इतनी मेहनत कर लें कि फिर उसके बाद के 11 महीने क्या हो हमारे लिए उस रास्ते पर चलना तेजी से गुजर जाए, कि हम फिर सारे रास्तों में जितनी भी रुकावटें आए उसको बस एक एक करके हटाते जाएं, कि अब तो हमने अपने ऊपर एक महीना पूरे 30 डेज मेहनत करी, तो फिर इंशाल्लाह क्या होगा? 11 महीने रहना हमारे लिए उस रास्ते पर आसान हो जाएगा। तो सिर्फ छोटी मोटी नेकी करके क्या करना है? अल्लाह अल्लाह जो है अब हमको अपने लिए सिर्फ जो हम छोटी छोटी नेकी कर लेते हैं उस पर राजी हो जाते हैं। तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि छोटी मोटी नेकी करके राजी नहीं हो जाना चाहिए। जैसा लाइफ स्टाइल आप वहाँ चाहते हैं, जैसा आप चाहते हैं कि आपको वहां पर मिले, जैसी जिंदगी आप वहाँ चाहते हैं, उसके लिए उतनी ही तैयारी यहाँ करते जाए ना। किसी जगह पर पहुंचने के लिए, किसी जगह क्या जन्नत में, ये देखें जन्नत में पहुंचने के लिए हम चाहते हैं हम सबको जन्नत मिले। अगर आप में से किसी से पूछें कि किसको जन्नत चाहिए तो हर कोई कहेगा कि हमें जन्नत चाहिए। तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि जैसा लाइफ स्टाइल चाहिए तो वैसे ही जिंदगी जो है क्या करें, यहाँ पे रहते हुए उस जिंदगी में तैयारी करें।
यहाँ से तैयारी करके जाएं इंशाल्लाह। जैसे ही हम सबको अपना लाइफ स्टाइल चाहिए, तो हम सबको लाइफ स्टाइल कैसा चाहिए? बेहतरीन, है ना? बिल्कुल अ, एक खूबसूरत, कि हमारा रहना, हमारा सोना, खाना पीना, हर चीज हमको क्या चाहिए? आराम, सुकून। तो दुनिया में जिसने मुश्किलों के वक्त गुजारा, जिन्होंने सब्र किया, जिन्होंने अल्लाह से अपनी दुआओं को मांगने के साथ यकीन रखा, अपने आप को गुनाहों से बचाया, सबसे बेहतरीन क्या है? अपने ऊपर मेहनत करना, अपने आप को गुनाहों से बचाना। वही कामयाब इंसान है, वही कामयाब मोमिन है, वही मुत्तकी इंसान है, अल्लाह का बंदा है, नेक है वही जिसने दुनिया में रहते हुए अपने आप को गुनाहों से बचाया। तो इंशाल्लाह हम सब कोशिश करें कि हम सब अपने आप को गुनाहों से बचाएं इंशाल्लाह। अल्लाह ताला से दुआ करें कि हमने जो कुछ भी आज सुना है, अल्लाह ताला हमें इस पर बेहतरीन तरीके से अमल की तौफीक अता फरमाए। तो हम सब जो है उस वक्त को याद करें जो वक्त हम डे वन से आज अभी तक तय कर चुके हैं, उसको याद करें, और फिर अपने इस आज के दिन से आने वाले, गुजरने वाले हर दिन को इस तरह से बिताएं कि हम अपने अल्लाह को राजी करने के बन जाए। जब कोई चीज हमें पता होती है कि हमारे लिए नहीं है, तो हम क्या करते हैं? या हम उसको देखते हैं, या हम उसको उठाते हैं, हम उस पर गौर करते हैं, हम उस पर कुछ बात भी करते हैं? कुछ भी नहीं, कुछ ध्यान ही नहीं देते। कोई चीज अगर हमें बताती जाए कि हमारे लिए नहीं है तो किसी को देनी है, तो बस हम उसको एक नजर देखते हैं और बस ध्यान हटा लेते हैं। ना उसमें हमारी कोई फिक्रें होती हैं, ना ही हमें उससे कोई परेशानियां होती हैं, ना ही हमारी उसके साथ कोई एक्सपेक्टेशंस होती हैं, ना ही हमारा कोई अट्रैक्शन होता है उसके साथ। सारा अट्रैक्शन खत्म हो जाता है ना? क्योंकि हमें क्या पता होता है ये हमारी नहीं है, ये तो किसी और की है, ये हमारे लिए नहीं आया, ये तो किसी और के लिए आया, ये मेरा नहीं है। तो उसी तरह से हम इस चीज को कंपेयर करें, ये दुनिया भी हमारे लिए नहीं है। हम दुनिया के लिए नहीं बने। हम किसके लिए बने हैं? हम किसके लिए पैदा किए गए? हम जन्नत के लिए पैदा किए गए। तो हम सब अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बहुत शुक्र है। अब हमको अल्लाह अल्लाह को राजी करने वाले बनना है। अपने दिल को, अपने नफ्स को इंशाल्लाह एक ही मैसेज देना है, और अपने आप को मैसेज एक ही देना है कि हम दुनिया के लिए नहीं बने। अल्लाह ने मुझे जन्नत के लिए पैदा किया, तो मुझे जन्नत जाने की तैयारी करनी है इंशाल्लाह। अल्लाह से दुआ करते हैं अल्लाह ताला हम सबके लिए आसान कर दें। आज जो कुछ भी हमने सूरह अल इंशिकाक में सुना है, अल्लाह ने हमें आयतों में बताना चाहा है, अल्लाह ने जो हिदायत हमें देना चाहिए है, इस हिदायत को हम पकड़ लें, समझ लें इस बात को कि वाकई हम सबको जो है अपने आप को गुनाहों से बचा करके चलना है, अल्लाह के हुक्मों को मान के चलना है, हराम से बचना है, हलाल में जो आगे बढ़ना है, और तमाम उन गुनाहों की अल्लाह से तौबा करनी है जो हम अपने वक्त में कर चुके हैं, अपनी जिंदगी में कर चुके हैं। और उस कब्र से डरना है जिस जो बताया जा रहा है कि काफिरों के लिए, नाफरमानों के लिए क्या है, पसलियों को आपस में मिला दिया जाएगा। तो उस वक्त को भी याद रखना है कि वो इतनी खौफनाक जगह है कि अगर पता चल जाए कि उसमें क्या मामला हो रहा है, तो हमारा हंसना बंद हो जाए, जो आज हम सब हंस देते हैं, हमारी हंसी खत्म हो जाए। हंसी खत्म हो जाएगी का मतलब क्या है? कि हम सब डर जाएं, अगर हमको पता चल जाए, हम सब खौफ में आ जाएं कि हमारे लिए फिर एक मुश्किल बन जाए कि हम कैसे अपनी जिंदगी को एक बिल्कुल अल्लाह वाली जिंदगी गुजारें, कि हम अल्लाह वाले बन जाएं इंशाल्लाह। अल्लाह ताला हम सब के लिए खूब आसानी करें, अमल करना आसान करें। जो कुछ भी हम सुनते हैं अल्लाह हमें हिदायत दे रहे हैं, हम उस हिदायत को पकड़ने वाले बन जाएं और अल्लाह को राजी करने वाले बन जाएं।